बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी हमारा लेसन है इटालियन लैंग्वेज और हम सीख रहे हैं इटालियन। तो इसका टाइटल है लर्न टू मेक सेंटेंसेस इन इटालियन विद वर्ब। यानी हम फिक्रे बनाना सीखेंगे इटालियन में वर्ब के साथ। ये हमारा लेसन होगा। तो और भी हमने काफ़ी सारे लेसन किए हैं और मज़ीद आगे काफ़ी सारे लेसन होंगे। तो हम पढ़ रहे हैं वर्ब, उनको समझ रहे हैं और उसकी कंजुगेशन जो है उसको किसी पार्ट को लेके तो उसके फिक्रे बना रहे हैं, फिक्रे बना के समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे होगा क्या कि एक तो वर्ब आपको आ जाएंगे, काफ़ी सारे वर्ब हम यूज़ करेंगे, इनके मीनिंग का आपको पता चलेगा। जैसे ही आप ये देखते हैं इसके मीनिंग, इनको याद करें। अगर आपको याद हैं तो ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन नहीं याद तो फिर कोशिश करें कि जो मुकम्मल वर्ब है उसके साथ मीनिंग को याद करें। जब आपको इसका मतलब का पता चल जाएगा तो फिर आप जब इस्तेमाल करेंगे तो फिर इस्तेमाल में आपके लिए आसानी होगी। तो स्टार्ट करते हैं फिक्रे बनाना। हमारा वर्ब है पहला कंट्रोलारे। कंट्रोलारे जो है ये इसका मतलब होता है चेक करना, पड़ताल करना, कंट्रोल करना इंग्लिश में। तो कंट्रोली, एक कंट्रोली जो है वो सेकंड पर्सन है, सामने जो बंदा मौजूद है लेकिन है वो अकेला, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे। तो जब वो बोलेंगे हम कंट्रोली, तो दूसरे बंदे को हम कह रहे हैं तो साथ हम उसको ऑर्डर भी दे रहे हैं, कह भी रहे हैं कि कंट्रोल करो। यानी खुद ये एक पूरा फिक्रा है। कंट्रोली क्वेस्तो, यानी इसको जो है चेक करो। कंट्रोली क्वेलो, उसको चेक करो। तो इस तरह ये इसको लगा के इसके साथ और जो हैं चीज़ें लगा के अपनी जो हमारे काम की ज़रूरत की हैं तो हम फिक्रा बना सकते हैं। तो इन फिक्रों का बनाने का मकसद ये है कि आप सिर्फ ये नहीं कि इनको याद करना है, इन फिक्रों को इनकी आपने प्रैक्टिस करेंगे साथ अपनी चीज़ें ऐड करके जो आपको ज़रूरत हैं, तो फिर आपको इन फिक्रे बनाने जो है उनकी समझ आएगी। वर्ब जो है उसको याद करना है, उसके मीनिंग को याद करना है, तो ये जो साथ है इसकी प्रैक्टिस करनी है मुख्तलिफ जो है अपनी ज़रूरत के मुताबिक। ओ फातो दई कंट्रोली, मैंने कुछ चेक किए हैं। ओ फातो दई कंट्रोली, ओ फातो जो है ये ओ जो है वर्ब अवेरे से है, फर्स्ट पर्सन। जब मैं बात करूंगा पास्ट में या वर्ब अवेरे को जब मैं यूज करूंगा तो मैं अपने लिए ओ यूज करूंगा। दूसरा जो बंदा है उसके लिए आई होता है, इसकी पूरी कंजुगेशन है वो हम जो है अलग लेसन में देखेंगे। फातो जो है वर्ब फारे से है। फारे वर्ब का ये पार्टिसिपियो पस्सातो है, यानी जब पास्ट बनाना है हमने तो हमको ये बनाना पड़ेगा। तो इसका एक कुलिया है बनाने का, वो हम जब पास्ट के फिक्रे बनाएंगे तो उसके साथ उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन जितने भी वर्ब हैं उन सब के जो हैं ये चीज़ पार्टिसिपियो पस्सातो, जो रेगुलर वर्ब हैं उनका एक तरीका है, लेकिन जो इरेगुलर हैं इनके उनको याद करना पड़ता है। तो ये वर्ब फारे से है, उसका है पार्टिसिपियो पस्सातो फातो। उल्टीमी कंट्रोली, आखिरी जो पड़ताल है वो कर रहे हैं हम। उल्टीमी, उल्टीमी होता है आखिरी, कंट्रोली वही जो कंट्रोलारे वर्ब से हमने लिया है, सेकंड पर्सन के लिए सिंगुलर है। कोई आपसे पूछ सकता है कि आप क्या कर रहे हो, तो आप कह सकते हो जहाँ काम पे हैं उल्टीमी कंट्रोली, कि हम आखिरी जो है वो कंट्रोल इस चीज का कर रहे हैं। स्टाई facendo ultimi controlli, यानी आप आखिरी जो कंट्रोल है वो कर रहे हो। तो इस तरह इसको मुख्तलिफ तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं, किसको, कंट्रोली को। वोलियो के कंट्रोली ऑन altra cosa, मैं चाहता हूं कि आप किसी और चीज को कंट्रोल करें। वोलियो, वोलियो वर्ब वलेरे का है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर। यानी जब मैं अपने बारे में बात करूंगा तो मैं बोलूंगा वोलियो, वोलियो क्वेस्तो, वोलियो क्वेलो, यानी मुझे ये चाहिए वो चाहिए।
voglio andare میں جانا چاہتا ہوں، voglio parlare میں بات کرنا چاہتا ہوں. تو یہ ہم نے جو ہے فکرے سارے جو ہیں بنائے ہوئے ہیں ماڈل ورب کے ساتھ، کیونکہ ماڈل ورب کے ساتھ مکمل ورب ہم لگا سکتے ہیں. un'altra cosa دوسری چیز. یہ نیکسٹ ہے ہمارا جو ورڈ ہے وہ ہے شیلیرے. شیلیرے کیا ہے؟ چننا، چوز کرنا. شیلی ہم نے اس کا لیا ہے جو سیکنڈ پرسن کے لیے، لیکن سنگولر ہے. جب آپ شیلی بولیں گے تو یہ ایک پورا جملہ ہے، یعنی کسی جگہ پہ آپ کھڑے ہیں، دو چیزیں ہیں، تین چیزیں ہیں، تو آپ کسی کو کہتے ہیں شیلی، یعنی آپ چوز کرو ان میں سے کیا آپ نے جو ہے وہ چوز کرنا ہے. تو یہ ایک پورا فکرہ ہے، لیکن ہے یہ ورب کا حصہ. تو اس کو اگر ہم سمجھیں گے تو ہم کو اس کے بیک گراؤنڈ کا بھی پتہ ہوگا کہ یہ آیا کدھر سے. شیلی ان پاسورڈ، پاسورڈ منتخب کریں. شیلی اونی رسپوستا، ہر جواب کا انتخاب کریں. شیلی وہی ہے ورب شیلیئر سے. اونی ہر، رسپوستا جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے جواب. شیلی دوبے سلوارے، منتخب کریں کہ کہاں محفوظ کرنا ہے. یعنی کوئی چیز ہے تو اس کو آپ نے سیو کرنا ہے، تو آپ وہ بول سکتے ہیں شیلی دوبے سلوارے کہ کس چیز جگہ پہ اس کو محفوظ کرنا ہے. یہ جو ہے ورب ہے سلوارے، محفوظ کرنا مکمل ورب ہے. شیلی وہی ہے شیلیئر ورب سے. یہ نیکسٹ ہمارا ورڈ ہے اومینتی. اومنتارے ورب سے ہے. اومنتارے ہے اضافہ کرنا، اس کا مطلب ہوتا ہے. یہ جو ورب ہیں ان کی فرسٹ کنجوگیشن ہے آرے والے ہیں، یہ ریگولر ورب ہے. تو اومینتی ہم نے اس کا لیا ہے سیکنڈ پرسن کے لیے، لیکن ہے وہ اکیلا. تو جو سامنے بندہ موجود ہے تو اس کو جب آپ بولیں گے وہ محنتی، کوئی چیز کام کر رہے ہیں، کوئی اس طرح کا ہے جس میں آپ اس کو بولنا چاہتے ہیں کہ اضافہ کرو، تو آپ صرف محنتی بول دیں گے تو اس سے وہ اس کو سمجھ آ جائے گی کہ کیا کہہ رہا ہے، کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اضافہ کرو. تو آپ نے جو ہے وہ اس کو چوز بولنا ہے محنتی. کہاں پر؟ جہاں پر آپ سنگولر بندے سے بات کر رہے ہیں لیکن وہ سامنے والا. نون اومینتی لا لستا، فہرست میں اضافہ نہ کریں. لستا جو ہے لسٹ کو کہتے ہیں. نینتے اومینتی کمے لانو سکورسو، کوئی اضافہ نہیں گزشتہ سال کی طرح. نینتے کچھ بھی نہیں ہے، اومینتی اضافہ، کمے لانو سکورسو جو ہے پچھلے سال. لانو سکورسو پچھلے سال کو کہتے ہیں. یہ بھی بڑا یاد کرنے والا ہے کیونکہ ڈیلی روٹین میں جو ہے وہ ہم اس کا بڑا استعمال کرتے ہیں. یعنی پچھلے سال کی کوئی بات ہو تو ہم بولتے ہیں لانو سکورسو. اگلے سال نیکسٹ ایئر کی بات ہو تو پروسیمو آنو جو ہے وہ ہم بولتے ہیں. نینتے مطلب کچھ بھی نہیں. Speriamo che il numero non aumenti. امید کرتے ہیں کہ تعداد میں اضافہ نہیں ہوگا. Speriamo جو ورب ہے sperare سے ہے، یہ بھی جو ہے مکمل وربوں کی جو قسمیں ہیں ان میں سے یہ دوسری آتی ہے ایرے والی. تو اسپیریامو جو ہے وہ ہم فرسٹ پرسن پلورل فارم، یعنی جب میں اپنے بارے میں بات کر رہا ہوں میرے ساتھ لیکن ایک اور بندہ بھی ہے تو پھر ہم بولیں گے اسپیریامو. تو ویسے بھی اس کا جو ہے وہ ڈیلی روٹین میں بڑا استعمال ہے. ہم اس کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں جب کوئی بات چیت ہو تو اس میں بڑا استعمال ہوتا ہے کہ اسپیریامو امید کرتے ہیں. جب کوئی بھی چیز کے اوپر ڈسکس کر رہے ہوں تو اسپریامو کا بہت زیادہ استعمال ہے.
یعنی وہ کہیں آپ نے جانا ہے کسی جگہ کے اوپر تو ایک دوسرے ڈسکس کر رہے ہیں تو پھر بھی کرتے ہیں جی اسپریام امید کرتے ہیں جی ٹھیک ہے ہم چلے جائیں گے. اور بھی کام کے بارے میں کافی جگہ کے اوپر اس کا استعمال ہے تو اس کی میننگ آپ نے سمجھ لینی ہے کیونکہ اس کا استعمال آپ بھی کرتے ہوں گے آپ کو پتا ہوگا. اسپریام امید کرتے کہ el número non aumenti کہ اس میں اضافہ نہیں ہوگا. تو یہ ہمارا لیسن امید ہے جی آپ کو پسند آیا ہوگا. کوئی زیادہ بول گیا ہوں کسی میں اور کوئی کمی بیشی ہو تو ضرور بتائیں.